बहकाना मुझे, तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे। ये है एक मुसलमान का ईमान जैसे ही वो इस दुनिया में आता है। मुसलमान की सांस के साथ उसके सांस लेने, उसकी इब्तिदा से लेके उसका सांस बंद होने, उसकी इंतहा तक मुसलमान होने की सबसे पहली शर्त कि अल्लाह पर ईमान हो और दूसरा उसके रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान हो। इतनी अजीम शख्सियत, इतनी अजीम हस्ती जिस पे मुसलमानों का ईमान है कि उनकी अपनी जान, उनके माँ बाप, उनके बहन भाई, उनकी मालो दौलत, उनकी पूरी दुनिया कुर्बान जाए। ऐसी शख्सियत, ऐसी हस्ती के बारे में जब भी कोई नाजेबा बात की जाती है, मुसलमानों का इश्तियाल में आना, मुसलमानों के जज्बात मजरूह होना उनका हक भी है और फितरी अमल है। यही वजह है कि जब फ्रांस में एक बार फिर गुस्ताखाना खाकों की अशात हुई और इस हवाले से फ्रांसीसी सदर का इंतहाई नाजेबा, गैर मुनासिब और गैर अखलाकी रवैया सामने आया तो पूरी मुस्लिम दुनिया इस पे इश्तियाल में आ गई। जगह जगह इस वक्त दुनिया भर में, खासतौर पे मुस्लिम दुनिया में एहतजाज चल रहा है। फ्रांसीसी प्रोडक्ट्स का बाइकॉट किया जा रहा है। फ्रांसीसी सदर के साथ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है और इसमें जाहिर है पाकिस्तान जो कि मुस्लिम उम्मा का एक लीडिंग कंट्री है, उसने भी अपना रोल अदा किया है। फ्रांसीसी सफीर को आज पाकिस्तान में दफ्तर खारिजा में बुला के एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। इसके अलावा आज तवक्को की जा रही थी कि कौमी असम्बली, पाकिस्तान का ऐवान ज़ेरी, वहां से एक मुत्तफ़िका करारदाद सामने आएगी जो गुस्ताखाना खाकों का मामला है। मुत्तफ़िका करारदाद आई तो, लेकिन जिस तरह से आई इंतहाई काबिल अफसोस है। ये तवक्को नहीं की जा रही थी मुसलमानों से और मुसलमानों के नुमाइंदगान वो सब जो कि आज ऐवान में बैठे थे। गुस्ताखाना खाकों पर सबसे पहले बात होनी चाहिए थी, लेकिन बात की गई सियासत पे। मुत्तफिका करारदाद आनी चाहिए थी, लेकिन करारदादें लाई गई दो। हुकूमत की अपनी, अपोजिशन की अपनी, और फिर अपोजिशन अड़ गई कि जी हमारी ही करारदाद मंजूर करवाई जाए गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत करनी थी जो फ्रांस में वाकया हुआ, लेकिन एक दूसरे की सियासी मजम्मत करते रहे। तो जो आज कौमी असम्बली में हुआ इंतहाई अफसोसनाक, और यहाँ पे जरूर शाबाशी देनी चाहिए असद उमर को कि जिन्होंने आखिरकार उठ के कहा कि खुदा के लिए इस मामले पर तो सियासत ना करें, ये मुसलमान के लिए हर चीज से बढ़ के है। 10 मिनट के लिए इजलास मुलतवी किया गया, जिसके बाद सब मिल के बैठे और फिर आखिरकार फ्रांस में होने वाले इंतहाई गैर मुहज्जब, नाजेबा और मुसलमानों के जज्बात मजरूह कर देने वाले वाक़े के खिलाफ मुत्तफिका करारदाद आ गई। लेकिन जो रवैया देखने में आया उस पर हम सबसे पहले बात करेंगे और उसके बाद प्रोग्राम में आगे चल के सियासत के हवाले से बात करेंगे। अपने पैनल का तारुफ आपसे करवाती हूँ। मेरे पास बड़ा जबरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट आज मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं शर्जील इनाम मेमन साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून से मरकजी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं मलिक अहमद खान साहब, लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। जमीयत उलमाए पाकिस्तान के सरबरा शाह अवैस नूरानी साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज में मेरे साथ मौजूद हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा सदाकत अली अब्बासी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। शर्जील मेमन साहब और मलिक अहमद खान साहब। शर्जील साहब, पहला सवाल मेरा आपसे, जो आज कौमी असम्बली में, आप इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जो कौमी असम्बली में आज अपोजिशन का रवैया देखने पे आया है गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत के हवाले से, क्या अपोजिशन का ये रवैया होना चाहिए था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया गलीजा साहबा। एक तो मैंने नेशनल असेंबली में मैं मौजूद नहीं था, आप इस्लामाबाद में ना ही मैंने मौजूद हैं। मैं इस्लामाबाद जरूर मौजूद हूँ, लेकिन नेशनल असेंबली में मैं मौजूद नहीं था और मैंने नहीं देखा कि वहाँ एग्जैक्टली असेंबली में क्या हुआ है। लेकिन जो मुझे हल्की फुल्की खबर ये जरूर आई है कि अपोजिशन एक करारदाद लाना चाह रही थी, क्योंकि ये एक बहुत ही सेंसिटिव और मुसलमानों के लिए इंतहाई एक हसास मामला है। कोई भी मुसलमान जो है वो किसी भी सूरत में, किसी भी शर्त पे ये बर्दाश्त नहीं कर सकता
کہ جو ہے ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کسی بھی قسم کی کوئی گستاخی یا کوئی کسی قسم کا کوئی بھی چیز اس پہ کوئی رائے دو رائے نہیں، اور یہ ہم سب کے لیے بہت سینسیٹیو ہے. الحمدللہ سب مسلمان ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی مسلمان کسی بھی صورت میں اس کو کسی بھی حال میں برداشت بھی کر سکتا ہے. اب نیشنل اسمبلی میں کیا ہوا ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے یہ ضرور جو تھوڑی بہت خبریں آئیں کہ جی اپوزیشن میں نے آپ کو بتا دیا نا، میں دوبارہ آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اپوزیشن اپنی قرارداد لے کے آئی اور اس پہ اڑ گئی، اور پھر شاہ محمود نے وضاحت کی کہ جی حکومت جو قرارداد لانا چاہ رہی تھی اس پہ پہلے بات کی گئی اپوزیشن سے، نوید قمر صاحب سے، شازیہ مری صاحبہ سے. انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے لیکن نون لیگ نہیں مان رہی، نون لیگ اپنی قرارداد لانا چاہتی ہے. یہ کیا رویہ ہے؟ دیکھیں جی، جب کوئی بھی امپورٹنٹ ایشو ہو، چاہے ہمارا مذہبی ایشو ہو یا ہماری ملک کے سالمیت کا کوئی ایشو یا کسی بھی قسم کا کوئی امپورٹنٹ ایشو ہو، تو ہر پولیٹیکل پارٹی چاہتی ہے کہ جی وہ اس میں پہل کرے. تو اگر اپوزیشن نے کوئی پہل کی ہے تو حکومت کو بھی اس میں ان کا ساتھ دینا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں اس پہ تو کوئی دو رائے ہے نہیں کہ اگر یا تو خدا نہ خدا کسی کا کوئی ڈفرنس آف اوپینین ہو یا کوئی ایک جماعت کی حمایت کری ہو دوسری مخالفت کری ہو، پھر تو الگ بات ہے. اگر اپوزیشن نے پہلے شروعات کی ہے اور انیشیٹو لیا ہے تو اس میں حکومت کو کسی صورت میں کسی قسم کا اختلاف نہیں ہونا چاہیے، میں سمجھتا ہوں. لیکن مجھے یہ ضرور پتا چلا کہ آج حکومت کی طرف سے یہ ضرور کہا گیا کہ جی اپوزیشن والے جو ہیں وہ غدار ہیں، اپوزیشن والے جو ہیں وہ ان کے یہ جو بھی قسم کی بات کی گئی، میں تو مجھے وہ بات مودی کی روح ان میں آ گئی ہے، غدار ہیں. اس پہ آگے چل کے بات کریں گے. یہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کا معاملہ ہے یہ سب سے مقدم ہے. ملک احمد خان صاحب، نون لیگ کے رویے پہ سوالات اٹھ رہے ہیں. جو آج قومی اسمبلی میں نون لیگ کی طرف سے رویہ دیکھنے میں آیا کہ بجائے اس کے گستاخانہ خاکوں کی مذمت کی جاتی، پہلے سیاست بازی شروع ہو گئی. پہلے کہا گیا کہ جی حکومت جا رہی ہے، حکومت کا قصہ لپیٹ دیا جائے گا، جینڈر کے حوالے سے جوکس وہاں پہ کریک کیے گئے، ٹونٹس کیے گئے. مطلب انتہائی غیر سنجیدہ رویہ اپوزیشن کی طرف سے اور اپوزیشن میں نون لیگ کی طرف سے. ملک صاحب جی غریزہ، آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں میں اس تفصیل میں تو نہیں ہوں کہ وہاں پر کیا ہوا، کیونکہ اوبیسلی میرے پاس کوئی فرسٹ ہینڈ اکاؤنٹ نہیں ہے. سو آئی ایکچولی ہیو ٹو ریلائی جو آپ کے پاس کسی کوئی رپورٹنگ ہوگی جس کی بنیاد پر آپ نے پوری بات کی ہے. دیکھیں یونینیمس جو چیزیں، جو قراردادیں یونینیمس ہوتی ہیں وہ اتفاق رائے سے ہوتی ہیں. اس کے لیے ایک بزنس ایڈوائزری کمیٹی ہوتی ہے اور آپ نے اس میں تمام پارلیمنٹری پارٹیز کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت کرنی ہوتی ہے. اور اگر فرسٹ ہینڈ اکاؤنٹ یہی لیا جائے کہ اگر جیسے شاہ محمود صاحب نے کہا کہ ان کی سید نوید قمر سے اور محترمہ سسی پلیچو صاحبہ سے بات ہوئی تھی اور اس شازیہ مری سے ان کی بات ہوئی تھی غالباً، تو پھر مجھے یہی لگ رہا ہے کہ شاید اس کی ان کو جو پوری اس میں انگیجمنٹ کرنی چاہیے تھی، تمام پارلیمنٹری پارٹیز کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا کہ جی یہ ہم کر کے لے کے جا رہے ہیں. اور اگر کوئی پہلے اپوزیشن کی طرف سے بھی شجیل انعام میمن صاحب نے درست کہا کہ وہ اگر اپوزیشن پارٹیز نے پہلے یہ ایک، کیونکہ حرمت رسول کا معاملہ ایسا ہے جس پہ کسی قسم کی کوئی دوسری کوئی اور بات، کسی قسم کی کوئی اور بحث، کسی قسم کی کوئی اور کوئی اپنے کسی ایک نقطے کی بات کے لیے کہ جی پہلے کچھ اور، یہ سب سے اولین، سب سے بنیادی اور یہ سب سے ہمارے اور میرے آپ کے ہم سب کے ایمان کا یہ بنیادی ستون ہے یہ بات. لیکن ملک صاحب معاملہ صرف قرارداد کا نہیں ہے. معاملہ یہ بھی ہے کہ جب ایوان کی اجلاس کی کارروائی شروع ہوئی تو نون لیگ نے سیاست پر بات کی، باوجود اس کے کہ گستاخانہ خاکوں کے حوالے سے بات کی جاتی. تو یہ رویہ اوور آل بڑا غیر سنجیدہ رہا. نہیں دیکھیں یہ بات جو ہے کہ اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی کہ اس کی ایک اولین حیثیت ہے. اور یہ کیونکہ گورنمنٹ نے ایک اس کی یونینیمٹی کے لیے ایک کنسنسس بلڈ کرنا ہوتا ہے، تو وہ اگر انہوں نے نہیں کیا وہاں پر کہ یہ قرارداد، یہ بحث ہی نہیں ہے کہ قرارداد آنی چاہیے تھی. وہ قرارداد جو ہے تمام پارلیمنٹری پارٹیز کی طرف سے متفقہ بھی ہونی چاہیے تھی اور پارلیمان کی طرف سے متفقہ اور ایک انتہائی سنجیدگی کے ساتھ اور ایک مؤثر اس کا پیغام بھی جانا چاہیے تھا. اسے ایک بڑا
बड़ा एक कंक्लूसिव मैसेज आना ठीक है। चाहिए था। यानी कि आप भी कह रहे हैं कि यहाँ पर गवर्नमेंट का पहले फॉल्ट है। शाह अवैस साहब, आपसे मैं सवाल करना चाहूंगी, क्या कहेंगे जो आज कौमी असेंबली में मामला देखने पे आया है, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे सियासत के हवाले से बात करेंगे। मैंने क्योंकि सेशन नहीं देखा और मुझे इसके इल्म नहीं है, मगर मैं ये समझता हूँ कि हुजूर पुरनूर सैयदुल आलमीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे जो हमला किया गया है, शायर इस्लाम की ज़ात अक़दस को निशाना बनाया गया फ्रांस में, फ्रांस की सदर में, गवर्नमेंट में जितने भी लोग हैं अपोजिशन, सबसे पहले ये मुतालबा उनको करना चाहिए कि अपना सफ़ीर भी यहाँ वहाँ से यहाँ बुलाएं और यहाँ पे जो मौजूद है उनका नुमाइंदा, जिसको आप नहीं एम्बेसडर होगा या हाई कमीशन होगा, उसको वापस भेजें। और दूसरी बात ये क्योंकि खलीजी रियासतें जो हमारे इतराफ़ में हैं उन्होंने भी इसको कंडेम किया है बहुत सारी, तो लिहाजा अगर खलीजी रियासतें कंडेम कर रही हैं और हम भी कर रहे हैं तो हमें फौरी तौर पे एक OIC का इजलास बुला के इसको बैनुल-अक़वामी सतह पे देना चाहिए ताकि इक़्तिसादी तौर पे मुल्की सतह पे, बैनुल-अक़वामी सतह पे इसको हाईलाइट होना चाहिए और ताकि आइंदा के लिए फुल स्टॉप हो, क्योंकि ये दोहरा में आ रहा है। आप अगर उनकी किसी चीज़ को करते हैं तो उस पर पाबंदी है, और अगर आप हमारे डोमेन के अंदर आके हमारी शायर इस्लाम पे हमला करें और आप ये सोचें कि खामोशी रहेगी, तो खामोशी नहीं रहती, हर अमल का रद्द अमल सामने आता है। बिल्कुल ठीक बात है। सदाकत अब्बासी साहब, आप तो कौमी असेंबली में मौजूद थे, मेरे बाकी तीनों मौजिज़ मेहमानों ने कहा कि उन्होंने कौमी असेंबली कार्रवाई नहीं देखी, मुत्तफिका करारदाद आई गुस्ताखाना खाकों की मजम्मत के लिए, ठीक है, बहुत अच्छा है, लेकिन उससे पहले जो रवैया देखने में आया वो नहीं होना चाहिए था, जिसके लिए शर्जील मेमन, मलिक अहमद कह रहे हैं हुकूमत की जिम्मेदारी है, हुकूमत पे इल्जाम आता है। बहुत शुक्रिया गरीदा, जो इन्होंने बातें की करारदाद के हवाले से और उसके मतन पे, वो तो मेरा ख्याल रिपीट करने की जरूरत नहीं है, टोटली इंडोर्स जो इन सब तीनों भाइयों ने कहा, वो बात बिल्कुल ऐसी ही है और ऐसा ही रवैया होना चाहिए था। लेकिन आप बदकिस्मती से जनरली PMLN में और उनमें स्पेसिफिकली ख्वाजा आसिफ साहब, कोई उनको जैसे कोई लतीफ़े घड़ने का माजी से भी आपने देखा, उन्होंने मुख्तलिफ औकात में जो उनके अल्फाज बोले गए वो आज तक मिसालें बनती हैं कि वो ज़रा ओवर स्मार्ट होने की कोशिश करते हैं, कुछ ज़रा तंज़ व मज़ा या कुछ वो जो एक ख़ास एक पंजाबी स्टेज शो का स्टाइल है वो अडॉप्ट करते हैं। और वही आज बदकिस्मती से आज मौका नहीं था, उन्होंने उस तरह की बातें की जिससे वो इश्तियाल आ गया। फिर मैंने, जब मैं पार्लियामेंट में मौजूद था, पीछे से शाह महमूद साहब तकरीर कर रहे इसके लिए और वो सीटियाँ बजा रहे, वो गुल गपाड़ा कर रहे। बहरहाल अब आपने शुरू में इतने सख्त अल्फाज बोल दिए, तो मेरा मतलब यहाँ किसी को एम्बेरस करना नहीं है, लेकिन ये काबिल अफसोस बात थी और मेरा ख्याल है कि इस पे आप जैसे जो इंडिपेंडेंट लोग हैं उनको बात करनी चाहिए। मैं तो मुखालफत में ही बात करूंगा, पीपल्स पार्टी के खिलाफ 2 जुमले बोल दूंगा, 2 नून के खिलाफ बोल दूंगा, तो ये आपका शो भी उसका जो है ना वो टेस्ट खराब हो जाएगा। लिहाजा मैं वहाँ बैठ के मुझे शर्मिंदगी हो रही थी कि हम पार्लियामेंटेरियंस हैं, इत्तफाक भी है। ये जो दोनों बात कर रहे हैं कि जी ऑपोजिशन, आप पार्लियामानी रवायत उठा के देख लें, अगर कोई चीज़ जिस पे कंसेंसस होता है उस पे मूवर गवर्नमेंट होती है और ऑपोजिशन से पहले बात होती है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में जो बात की गई थी, और उसके बाद पहला फ्लोर दिया गया, आपको पता है ख्वाजा आसिफ साहब को, और उन्होंने वो सारा माहौल ख़राब कर दिया। फिर आखिर में असद उमर साहब को उठ के रिक्वेस्ट करना पड़ी कि जी आप मेहरबानी करें कि इस पे सियासत ना करें, जिस पे असद उमर को शाबाशी देनी चाहिए। असद उमर उस वक्त जब असद उमर बोल रहे थे, उस वक्त भी जितने जज्बात थे ख्वाजा आसिफ के या इवन हमारे एहसन इकबाल साहब के, तो वो मैं नहीं समझता कि मैं बात करके यहाँ पे कोई ऐसा टेस्ट खराब करूँ। बहरहाल काबिल अफसोस बात थी, लेकिन एंड ऑफ द डे चलें, एक मैसेज चला गया। मैं जो शाह साहब ने बात की कि बिल्कुल OIC का इजलास बुलाना चाहिए और इसको हाईएस्ट फोरम पे, जिस तरह वजीर आजम ने 1-2 टोक अल्फाज में आज भी बात की, इस्लामोफोबिया पे वजीर आजम ने यूनाइटेड नेशन में तकरीर में भी कहा कि किस तरह आप हमें हर्ट करते हैं, और जो वजीर आजम का जो अंदाज है बात करने का शायद वो ज्यादा है। और आपको पता है कि फेसबुक के भी जो ओनर है उनको भी वजीर ने लेटर लिखा कि ये आप जिस तरह आपने होलोकॉस्ट के आपकी फेसबुक की पॉलिसी है, वही पॉलिसी आप इस्लामोफोबिया के हवाले से भी लगाएं, क्योंकि इसका असल बात क्या है। ये बात तो हमारा तो चलो दीन ईमान का हिस्सा है, लेकिन दुनिया में जो एक बैनुल मज़ाहिब हमांगी है वो, और दुनिया में जो तशद्दुद से हम हटना चाह रहे हैं और एक दूसरे को बर्दाश्त की बात करना चाह रहे हैं, इसका सबक हमें वेस्ट ही देता है। लेकिन अगर वो हमारे
ہمارے سب سے جو متبرک ہستی ہیں ہمارے مذہب کی، ان پہ اگر وہ اس طرح کا اٹیک کریں گے تو آپ کا کیا پھر ہم برداشت نہیں کریں گے، اور ان کا جو کوئی برداشت نہیں کرے اور گا۔ ہر بندے کا رسپانس اپنا اپنا ہوتا ہے۔ ہم یہاں ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی اس کا رسپانس ایسا ہو کہ دوبارہ وہ تشدد جو ہے جو چارلی ایبڈو کے دفتر کے باہر حملوں کی صورت میں دیکھنے میں آیا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، وہ بھی غلط ہے، وہ بھی غلط ہے، لیکن اگر نہیں ہونا آپ کسی چاہیے۔ کو اتنا ہرٹ کریں گے کہ اس کے مذہبی جذبات اور اس کے عقائد کے خلاف آپ اس طرح کا حد تک امیز رویہ رکھیں گے تو آپ رسپانس ایسا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب آگے بڑھتے ہیں ذرا اور اب بات کرتے ہیں سیاست کی۔ میرے پاس شاہ اویس نورانی موجود ہیں، شرجیل میمن موجود ہیں، ملک احمد خان موجود ہیں۔ یہ تین بڑی پارٹیاں ہیں بشمول مولانا فضل الرحمان کی جماعت، جس نے اب تک 3 بڑے جلسے کر لیے ہیں، جلسوں کی ہیٹرک کر لی ہے۔ اس کے بعد اب ایک لمبی خاموشی ہے، اگلا جلسہ شاید 22 نومبر کو ہے۔ لیکن جو کوئٹہ کا جلسہ ہوا وہاں پہ شاہ اویس نورانی کی کہی ہوئی ایک بات جس کی گونج آج بھی قومی اسمبلی میں، جو شرجیل میمن کہہ رہے تھے کہ جی حکومت نے اپوزیشن کو غدار کہہ دیا، مودی کی روح ان کے اندر آ گئی ہے، وہ کہہ دیا۔ شرجیل صاحب سے اس کا جواب لیں گے، ملک صاحب سے بھی، لیکن شاہ اویس نورانی صاحب آپ نے جو جملے ادا کیے، آپ نے کہا جی بلوچستان کو آزاد ریاست دیکھنا چاہتے ہیں، جس کی آپ نے وضاحت ٹویٹ کے ذریعے کی، لیکن آپ سمجھتے ہیں وہ وضاحت کافی نہیں ہے یا وہ قابل قبول نہیں رہی بہت سے لوگوں کے لیے۔ کیا کہیں گے آپ اپنے اس کوئٹہ والے بیان پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اس پہ کیا آپ کو کلیئرفائی کروں اس چیز کے اوپر۔ میں نے مختصر بات یہ کی تھی کہ دوران تقریر، اگر میں پوری تقریر کسی نے سنی نہیں ہے اور نہ اس کو پلے کیا ہے کسی نے، پوری تقریر کے اندر جب میری فرسٹ سپیچ تھی اور فرسٹ سپیچ جو تھی پوڈیم جو تھا وہ رائٹ آن دا مین انٹرنس پہ لگا ہوا تھا، تو شور کافی تھا۔ میں نے فرسٹ سٹارٹ میں بھی خاموشی کا اعلان کیا، سیکنڈ میں بھی کیا، اور تھوڑی دیر کے بعد میں ذرا لاؤڈ پچ پہ میں نے اس پوری تقریر سب جگہ موجود ہے، اعلان کیا کہ پلیز ناؤ ایوری بڈی نیڈس ٹو کیپ کوائٹ، کہ وہاں شور بہت ہو رہا ہے، تقریر نہیں ہو پا رہی۔ اس دوران میں تقریر جب کر رہا تھا، میں ایکچولی جانا چاہ رہا تھا ایک آزاد خود مختار پاکستان، 18th امینڈمنٹ، اور پھر میں اس کو آگے لے جانا چاہتا تھا NFC ایوارڈ کی طرف، اور ریاستی خود مختاری، اپنا پاکستان کی خود مختاری کے لیے جو حقوق ہیں ہمارے سارے، ان چیز پہ جانا چاہتا ہوں۔ یعنی کہ آزاد بلوچستان آپ کا سلپ آف ٹنگ تھا؟ میں ابھی آپ کو بتا دوں جی، اور میں اس کی طرف تو دور کی بات ہے، یہ سلپ آف ٹنگ تو ظاہر تھا، اس لیے تو میں نے اس پہ معذرت بھی کی۔ دوسری بات یہ، کون ایسا سوچ سکتا ہے کہ پاکستان کو بلوچستان کو جو ہے وہ الگ کر دیں اور اس کو اس پاکستان کے حصے سے، اللہ کرے، مطلب ہم تو یہ میرے جیسا شخص جس کی بیک گراؤنڈ آپ کو تمام احباب کو معلوم ہے، اور ان کو بھی سوچنا چاہیے تھا کس کے کریڈینشلز کے اوپر یہ اتنی بڑی بات کر رہے ہیں کہ حب الوطنی اور غداری اور یہ ساری چیزیں یعنی کہ غلط چیز ہے۔ بلوچستان کو آزاد ریاست دیکھنا چاہتے ہیں، سلپ آف ٹنگ تھا وہ؟ بالکل سلپ آف ٹنگ تھا، میں نے اس کی معذرت بھی کی۔ You do not mean it. Of course not. How would I mean? I would die that day if I want something like this. میں تو کہتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں اٹھا لے اس دن جس دن ہم پاکستان کے خلاف، دیکھیں میرے آپ کے آباء و میرے اجداد کا اکابر ایک اور میرے بہت بڑا اسلاف نے، کردار ہے، بہت بڑا نام ہے۔ میں غریدہ آپ کو بتا دوں، میرے اکابر اور میرے اسلاف نے اپنے خون سے اس ملک کی آبیاری کی ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ یہ کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں 80% امینڈمنٹس اور جتنے کانسٹیٹیوشن کی ساری آئین ہے پاکستان ہے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب مرحوم کے ساتھ مل کر اس کو آئین تیار کیا گیا۔ تیسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ، پاکستان بننے کے بعد جو پہلی عید کی نماز ہوئی تھی، میرے دادا مولانا عبدالعلی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی پیچھے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے نماز پڑھی تھی۔ تو آپ ایک چیز، آپ سلپ آف ٹنگ کی بات کریں، دیکھیے یہ تو فتویٰ جو گیم ہے نا، اس کو بند کرنا چاہیے، غداری کی، یہ غلط ہے۔ اب فتوے سے تو کیونکہ آپ مجھے ایک بریک پہ جانی ہے، مجھے ایک بریک پہ جانا ہے۔ آپ کے اس بیان کی وجہ سے پہلے تو چلے نواز شریف کی تقریر کی وجہ سے کہتے تھے کہ نواز شریف پہ غداری کے سرٹیفکیٹ، غداری کے مقدمے، اداروں کے خلاف باتیں، گجرانوالہ جلسے، لیکن آپ کے بلوچستان والے جلسے کے اس بیان کے بعد پوری PDM پہ غدار ہونے کا ٹھپا لگ گیا، جو کہ آج قومی اسمبلی میں بھی لگا۔ اس پہ بریک کے بعد بات کر لیں، بریک پہ بات کر لیں۔ اسی پہ شرجیل میمن صاحب اور ملک احمد خان صاحب سے بھی جواب لیں گے، صداقت عباسی صاحب بھی موجود ہیں۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ شاہ اویس صاحب آپ جواب مکمل کر لیں، شارٹ اینڈ کوئک پلیز۔ بس میں یہی آپ کو بتا رہا تھا کہ فتویٰ جو آپ کر رہے ہیں پولیٹیکل گراؤنڈ میں آ کے، عوامی سطح کے ہو کے اس پہ کریں، اور اگر آپ
यही सब कुछ करना है तो फिर स्लिप ऑफ टंग के ऊपर अगर लोगों को इस तरह की सर्टिफिकेट देने तो इमरान खान उठा साहब लिया खुद आपका वो बयान, पीटीआई ने उठा लिया। हाँ, बिल्कुल इमरान आपको- खान साहब की स्लिप ऑफ टंग आप अगर हिसाब लगाएं तो खातम नबीन से लेकर और कब्र के अंदर अगर जहन्नुम में अगर गर्मी होगी तो मुझे वहां भी गर्मी नहीं लगेगी। ये सब स्लिप ऑफ टंग उन्होंने साहबा इकराम रिजवान अल्लाह अजमीन तमाम चीजों के ऊपर उनकी स्लिप ऑफ टंग बहुत सारी जगह पे हुई है। चीजों पर मेरे ख्याल तो में मजहबी चीजों पे अगर हम ना आए, मजहब के हवाले से, गद्दारी के हवाले से फतवे नहीं लगने चाहिए। शाहबाज साहब, अगर आप इस पे आपको agree सियासत करेंगे? करनी है आप सियासी ग्राउंड पे आके सियासत करें, इश्यूज पे टिक के सियासत करें, बिल्कुल गवर्नेंस पे। बिल्कुल। शजील मेमन साहब, जो मैंने सवाल किया शाहबाज साहब से कि पहले सिर्फ नवाज शरीफ की तकरीर पे नून लीग पे फतवे लगते थे गद्दारी के, अब पूरी पीडीएम पे लग गए, कौमी असेंबली में ठप्पा लग गया, कहा गया अपोजिशन में मोदी की रूह आ गई है। मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल नामुनासिब और गैर जिम्मेदाराना रवैया अपोजिशन का चंद अरसे से चल रहा है। पहले एक लाहौर में एक एफआईआर कटवाई गई जिसमें यही इल्जामात काफी लोगों पर लगाए गए और आज नेशनल असेंबली में भी जो बात की गई, अवैस नूरानी साहब ने अपनी बात क्लियर कर दी, उसको क्लियर भी कर दिया और जो स्लिप ऑफ टंग उसको उन्होंने एक्सप्लेन भी कर दिया, उस पर अब मजीद बहस की तो बात नहीं। लेकिन जो रवायत अपोजिशन स्टार्ट की है, मैं समझता हूँ कि किसी भी सूरत में ये हमारे मुल्क के लिए बेहतर नहीं है, क्योंकि उसकी वजह है अगर आप किसी को भी मिसाल के तौर पर XYZ को आप कह देते हो जी ये फलाना शख्स गद्दार है, उसके बाद उसकी फॉलोइंग भी है, अगर वो गद्दार शख्स कभी जलसे करता है तो उसकी फॉलोइंग भी आती है, तो इट मीन्स कि आप एक नैरेटिव बिल्डअप करने की कोशिश कर रहे हो कि जी फलाना शख्स मुल्क का गद्दार है और उसके पीछे लाखों लोग शामिल भी हैं। तो आप मैसेज क्या देना चाह रहे हैं पब्लिक को, या सारी पब्लिक गद्दार है या उस गद्दार की पॉपुलरिटी जो है वो किसी और से ज्यादा इम्पोर्टेंट है? मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही एक इमेच्योर किस्म का रवैया है जो कि अपोजिशन ने इख्तियार किया हुआ और गवर्नमेंट ने इख्तियार किया हुआ है, और गवर्नमेंट के इस रवैये से मैं समझता हूँ कि ये हमारे ना ही मुल्क के लिए बेहतर है और ना ही इस सियासी रवायत के लिए बेहतर है। सियासत में आप सियासत करें। शजील साहब, गवर्नमेंट का बयानिया रोज बरोज आपके जलसों की तरह रोज बरोज जोर पकड़ता जा रहे हैं। वो रोजाना कह रहे हैं कि जी आप भारत का बयानिया लेके चल रहे हैं और अब भारत से आगे इसराइल का बयानिया लेके चल रहे हैं आप। अच्छा, मैं इन दोनों चीजों में जवाब दूं आपको? जी बिल्कुल। मैं हालांकि इन चीजों पे नहीं ज्यादा करता, लेकिन अगर मैं इसको उसी नैरेटिव को थोड़ा फॉलो करूं तो मोदी के लिए इलेक्शन में अच्छे अल्फाजात उसकी हिमायत के लिए किसने कहा था? इमरान खान साहब ने कहा था। और इमरान खान को इमरान खान के फॉलोवर अगर इंडिया में भी हों तो हो सकता है उन्होंने उसी लिए मोदी को वोट दिया क्योंकि इमरान खान साहब ने उसकी हिमायत की थी। इसी तरीके अगर आप इसराइल की बात कर रहे हैं तो लंदन में एक मेयर की इलेक्शन हुई थी, सादिक साहब हमारे एक पाकिस्तानी निजात बरतानवी थे जो मेयर का इलेक्शन लड़ रहे थे। जमाइमा गोल्डस्मिथ के भाई थे, जमाइमा के भाई थे। जी जनाब, और वो कौन है, उनका ताल्लुक कहाँ से है? और इमरान खान साहब उसकी इलेक्शन कैंपेन करने के लिए खास तौर पे लंदन में आए और उन्होंने ओपनली इलेक्शन में उसका वर्क किया, जो कि एक अगर मैं उस नैरेटिव में आ जाऊँ जी हाँ जी, तो एक यहूदी की पर उन्होंने कैंपेन की, ना कि एक मुसलमान की कंपैरिजन में। तो क्या हम ये कहें कि जी इमरान खान जो है वो भारत का या इसराइल का एजेंडा लेकर आगे चल रहे हैं? मैं ये नहीं कहूँगा। हालांकि जो उनके इमरान खान ने जो भी ये दोनों अमाल किए, वो नैरेटिव अगर बिल्ड करने को अपोजिशन आए तो वो नैरेटिव आसानी से बिल्ड कर सकती है और लोगों ये बड़े वैलिड पॉइंट है शजील साहब, बड़े वैलिड पॉइंट आपने उठाए। मतलब अगर इस पे हम पॉलिटिक्स करना चाहें और हम इन दोनों चीजों को अगर हम लोग उजागर करना चाहें तो जलसों में, जुलूसों में, प्रेस कॉन्फ्रेंसों में हम इमरान खान साहब को इस चीज पे लताड़ सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम नहीं समझते कि ये कोई पॉजिटिव चीज है और ना ही इसका जवाब होगा। इमरान खान से बंदा आसानी से पूछ सकता है जी कि एक यहूदी के और एक मुसलमान का मुकाबला हो रहा था लंदन में, तो आपने यहूदी के आके ओपन इलेक्शन कैंपेन किया, ना सिर्फ आपने, आपकी पूरी पीटीआई ने उसको सपोर्ट की है। तो क्यों ये शजील साहब ने बड़ा वैलिड पॉइंट रेज। ही इज राइट, बिकॉज आप ये देखें मोदी के इलेक्शन के वक्त सबसे पहले किसने ये तकरीर में कहा था कि अगर मोदी जीत गया तो कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। लेकिन अब उस पर प्राइम मिनिस्टर ने कहा ना कि अजीम लीडर यू टर्न लेते हैं। मलिक साहब से बात कर लें, लेकिन आपने 3 ऑपोजिशन के लीडरों की बात करानी है, उनके बाद मुझे तीनों का, इन्होंने इतने सवाल उठाए, मैंने जवाब दिया। तीनों से ज्यादा टाइम मिला है, आपको ज्यादा ही टाइम मिलेगा। इंडिविजुअली इफ देयर 3 people talking against me and I should be given टाइम मिलेगा, आप बेफिक्र हो जाए। मलिक साहब, एक तो ये गद्दार का फतवा पहले नवाज शरीफ साहब पे लगता था, अब पूरी पीडीएम पे लग गया, कौमी असेंबली तक भी पहुंच गया, और दूसरा आप कहते हैं कि जी जनवरी से पहले गवर्नमेंट गिरा दी जाएगी। गवर्नमेंट कहती है कि जनवरी से पहले आपकी तहरीक ही खत्म हो जाएगी, तो होगा क्या जनवरी से पहले? देखिए, ये जो ये सारी ये गद्दारी के फतवे
ये सारे मामलात, इसकी एक तारीख है और उस तारीख से अगर कोई सबक नहीं सीखता तो मेरे पास उसका हल कोई नहीं। अगर ये लोगों को मेरी पाकिस्तानियत पर, मेरी अगर मैं किसी ज्यादती पर आवाज उठाऊं तो मेरे साथ ये एक फतवा आ जाए कि ये गद्दार है। अगर मैं किसी बात पे कहूं कि आइन के साथ आप इसकी पूरी पासदारी नहीं कर रहे तो साथ ही मुझे आ जाते हैं कि आप किसी हॉस्टाइल एजेंसी के एजेंडे पे खड़े हैं आप। तो ये बड़ी अजीब सी मंतक है। इससे 70-72 सालों में बहुत सारा सफर। लेकिन मलिक साहब हमने नहीं सीखा ना, हमने नहीं सीखा, हमने बतौर कौम भी नहीं सीखा, हमने बतौर सियासी जमातें भी नहीं सीखा। गरीदा जिन्होंने नहीं सीखा, ये सवाल उनसे होना चाहिए कि आपने क्यों नहीं सीखा। जो आज ये बात, मैं तो किसी को गद्दारी का फतवा नहीं। अब डिवीजन मलिक साहब इतनी गहरी हो गई है, डिवीजन इतनी गहरी डिवीजन हो गई है। नहीं देखें क्या कैसी डिवीजन गहरी हो रही है कि क्या ये डिवीजन जो एक पब्लिक सेंटिमेंट है उसकी बुनियाद पर अगर किसी बात को आप किसी बयानिए को तरतीब दे रहे हों तो वो गहरी डिवीजन जो है उस मैंडेट का, उस राय का जो आपकी अवाम उन्नास की राय है उसके एहतराम करने की जरूरत नहीं महसूस होती। ठीक, करनी चाहिए। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, बड़ी गर्मा गर्म जबरदस्त बहस चल रही है। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ सदाकत अब्बासी साहब, शाहवैस नूरानी साहब, मलिक अहमद खान, शर्जील इनाम मेमन साहब मौजूद हैं। सदाकत साहब, बहुत से सवालात आपके लिए इकट्ठे हो गए हैं, मेरा ख्याल है आपने सब नोट भी कर लिए हैं, एक एक करके जवाब उनके देते जाए। सबसे पहले शाह नूरानी साहब मेरे सामने बैठे हैं, शख्सियत का एहतराम होता है इसलिए मैं बहुत ही एहतियात से बात करूंगा। ये जवान पॉलिटिशियन है, वहां जो घुटन नफरत ज़दा स्टेज पे ये बैठे हुए थे ना, तो उसका असर था। हम भी जब स्टेज पे जाते हैं ना, माहौल सा असर है। वहां पे नफरत करने वाले लोग खड़े थे। दे दी ना वजाहत। सुने वजाहत, अगर आपकी मैंने आप तीनों बोले, मेहरबानी कीजिएगा, आप तीनों बोले हैं, मैंने सारी बातें सुनी और तकरीबन 15 मिनट से मैं सुन रहा हूँ। लिहाजा उस स्टेज पे जो बैठे हुए लोग थे, कोई अफगानिस्तान की बात कर रहा है, कोई वहां पे नवाज शरीफ साहब जो हमारे बहुत बड़े रहनुमा हैं सो कॉल्ड, वो डायरेक्ट कहते हैं कि मैं फौजियों को सलाम करता हूं, और जो चीफ है, आर्मी चीफ है या ISI चीफ है, उनके बारे में वो बोलते हैं जो इंडिया बोलता है। उसके बाद वो वापस लें, ये गोल मोल करें, बिल्कुल कोई माफी वाली बात नहीं है। इनकी जो भी इनका ये वापस भी ले लें, तो मैं समझता हूं कि उस स्टेज पे पाकिस्तान के खिलाफ तकरीरें हुई हैं। अगर इन्होंने तकरीर की थी उसी वक्त नून लीग पीपल्स पार्टी वाले उस तकरीर से डिस्टेंस करते। ये मजाक नहीं है कि स्लिप ऑफ टंग था ना, वो बता तो रहे हैं। स्लिप ऑफ टंग इनकी थी, सबका दिमाग तो स्लिप नहीं हुआ था। जहां बाकी लोग बैठे हुए थे, पाकिस्तान इंडिया सुने इंडिया तीन बातें करता है। अब मुझे तीन बातें इंडिया करता है। एक, हमारी फौज के खिलाफ बातें करता है, हमारी ISI के खिलाफ बातें करता है, हमारे बलोचिस्तान के खिलाफ बातें करता है। तीनों तरह की बातें अगर उस स्टेज पे होती हैं तो मैं क्यों ना समझूं कि पाकिस्तान से नफरत किसी और का एजेंडा लेके चल रहे हैं। कि आप हमें यहूदी लॉबी कहते हैं, आप थकते नहीं है। इमरान खान ने कहा मोदी इलेक्शन जीत जाए तो कश्मीर आजाद होगा। ये जहलों को समझ नहीं आई बात। अगर आपका लेफ्ट विंग जो मुश्किल होता है मुज़ाकरात करना, राइट विंग जो फनेटिक होते हैं वो मुज़ाकरात कर सकते हैं। बिकॉज कभी भी अगर कांग्रेस पाकिस्तान से मुज़ाकरात करे तो कभी भी ये जो बीजेपी है नहीं करना देती। तो बीजेपी इज इन अ बेटर पोजीशन टू हैव अ डायलॉग विद पाकिस्तान। ये समझने वाली बात है, ये मजाक वाली बात नहीं है। इमरान खान के लेवल तक पहुंचे पर तनकीद करें। बातें आप करते हैं, पाकिस्तानी फौज को बदनाम करते हैं, पाकिस्तानी इदारों को, अदलिया अदलिया के बारे में मरियम साहब ने बातें की। किसने नहीं दिए हकूक? या बिलावल के वालिद ने नहीं दिए, या उनके वालिदा ने नहीं दिए, या उनके नाना ने नहीं दिए। किसने नहीं दिए इसको बलोचिस्तान को हकूक? मरियम के वालिद ने नहीं दिए, मरियम के चाचा ने नहीं दिए। आज हमें तकरीर बलोचिस्तान वो हकूक बलोचिस्तान था, लेकिन अगर 72 सालों में इमरान खान ने तो नहीं हक मारे ना, आप उनके साथ थे। जिया ने नहीं दिया, मैं बात करूं, जिया ने नहीं दिया तो जिया की कब्र पे कौन खड़ा हो गया? तीसरी बात, जियाउल हक की कब्र, जियाउल हक का सियासी वारिस नवाज शरीफ है। आज मुस्लिम लीग नून जियाउल हक, तो आप जियाउल हक के किए हुई हरकतें, जुल्फिकार अली भुट्टो की, मुशर्रफ की, बेनजीर साहिबा की, नवाज शरीफ सबके की हुई बलोचिस्तान से ज्यादतियों का तकरीरें आप उनके बच्चे के करेंगे। देखिए, इनके वालिद का एहतराम है, उनके वालिदैन का भी एहतराम है। इस तरह की बातें आप करेंगे तो हम आपको गद्दार कहेंगे। मेरी हुकूमत कहे ना कि मैं कहूंगा, ये कोई तरीका। मैं एक बात और करूं, एक बात, मरियम क्या बोलती हैं? जजेस हैं हमारे सारे काबिल एहतराम है। कुछ जजेस ने फैसले इधर किए, कुछ उधर किया। मैं ये बात करके मैं खुद में तौहीन अदालत में नहीं आना चाह रहा,
لیکن 2 ججوں کو کہنا کہ یہ ٹھیک ہیں اور باقی خراب ہیں، یہ پاکستان ہے؟ یہ آپ نے پاکستان سے لوٹ مار کر کے، جھوٹ بول کے، پراپرٹیز بنا کے، لوٹ مار کے آج ان پراپرٹیز میں بیٹھے ہیں۔ پاکستان کے اداروں کو آپ بولیں گے تو کیا پاکستان سے محبت کرنے والا، فوج سے محبت کرنے والا، عدالت سے احترام کرنے والا بندہ نہیں بولے گا؟ آپ جو مرضی بیانیہ بنائیں، ہم آپ کے جواب میں بیانیہ نہ دیں، آپ جو تقریریں کریں وہ تقریر جو ہم ٹی وی پہ چلا نہیں سکتے، یہاں آپ کے مجھے اخلاقیات کا سبق دے رہے ہیں۔ ملک صاحب آپ کی طرف آ رہی ہوں، شاہ اویس ایک جملہ، شاہ اویس ایک 2 جملے شاہ اویس صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں عباسی صاحب نے جو ایک بات کی نا، میں اس سے پورا اتفاق کرتا ہوں۔ کون سی بات؟ یہ 72 سال کا حساب لیں گے، انہوں نے ابھی کہا ہے کہ ہم 72 سال پوری صفائی کریں گے اور اس کا حساب لیں گے۔ اگر یہ 72 سال کا حساب لے لے تو ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ 72 سال میں شاہ صاحب 72 سالوں میں 2 سالوں کے ہم ذمہ دار ہیں، 30 سال کے تو یہ 2 میرے بھائی نہیں، آپ شاہ اویس کی بات سمجھے نہیں، آپ شاہ اویس کی بات سمجھے نہیں، آپ 72 سالوں کا حساب لیں گے۔ دیکھیں میں بات سمجھا ان کی بات، ایسی کوئی انہوں نے مشکل بات نہیں کی۔ آپ 72 سالوں میں ڈکٹیٹرز کا حساب لے لیں گے۔ جدھر اشارہ ہے پھر 72 سال میں ضیاء الحق سے بات کریں، اور ضیاء الحق کی جو سیاسی اولادیں ان سے بات کریں، ایوب خان کی سیاسی اولادوں سے بات کریں، مشرف کی سیاسی اولادوں سے بات کریں، 2 سال کے لیے ہم بھی اپنا حساب دیں گے۔ اس میں سے میری بات تو سنیں نا، اس میں سے جو ضروری کام کریں عباسی صاحب نکالتے وقت 1 سال بیچارے وہ نکال دے، 1 سال قائد اعظم والا، کہیں ان کا بھی سال بیچ میں نہ ڈالنے۔ نہیں، ان 72 سالوں میں بھی شاہ محمود بھی آ جائیں گے، ان 72 سالوں میں جہانگیر ترین بھی آ جائیں گے، ان 72 سالوں میں اور بڑے بڑے لوگ آ جائیں گے۔ جہانگیر ترین صاحب شرجیل سسٹم میمن کی صاحب بات کر رہے ہیں ہم، شرجیل میمن کسی ایک صاحب کی تو کوئی بات نہیں ہو رہی۔ شرجیل میمن صاحب کافی دیر سے خاموشی سے میں سن رہے سمجھتا ہوں ہیں۔ کہ صداقت عباسی صاحب نے پھر زیادتی کر دی اور اس پروگرام میں موجود سب لوگوں کو پھر ایک سرٹیفکیٹ دے دیا غداری کا۔ میں سمجھتا ہوں جی الحمدللہ پاکستان جو ہے اس سے ہم سے زیادہ پیار نہ ان کو ہوگا، نہ ان کے لیڈر کو ہوگا۔ اور ایک چیز کا انہوں نے جواب نہیں دیا، کیونکہ اب انہوں نے بات اس طرف چھیڑ دی جس کو ہم چھیڑنا نہیں چاہ رہے تھے۔ انہوں نے اس چیز کا جواب نہیں دیا کہ عمران خان نے لندن میں ایک مسلمان پاکستانی، ایک غریب آدمی کا بچہ جب میئر کی الیکشن لڑ رہا تھا تو اس کے مقابلے میں ایک یہودی کی نہ صرف عمران خان نے پوری پی ٹی آئی نے سپورٹ کیوں کی۔ اگر باقی ایکسکیوز دے رہے تھے کہ ہم نہ سمجھ لوگ ہیں، جب مودی کی بات کر رہے تھے تو وہ بھی ہمیں جواب دے رہے تھے کہ وہ کیوں کی، تو شاید ہمیں وہ بھی سمجھ میں آ جائے اصل میں پی ٹی آئی کا وتیرہ کیا رہا ہے۔ سارے کام پی ٹی آئی خود کرتی رہی ہے اور اس اپوزیشن کو ہمیشہ یہ نشانہ بناتے رہے، چور ڈاکو ہمیشہ اپوزیشن کو کہتے رہے اور خود جو ہے یہ چھپتے رہے بی آر ٹی کے اسٹیج کے اوپر اور جو ان کے اوپر فارن فنڈنگ کیسز کے اسٹیج کے اوپر۔ آپ سے صداقت عباسی صاحب سے ایک بات کا سوال کے جواب دینے کہ جی بی آر ٹی پہ اسٹیج کیوں لیا ہوا ہے، جس میں کے پی کے کی چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم کہہ چکی ہے کہ 7 ارب روپے کی صرف کک بیکس انوالو ہوئی ہیں، 7 ارب روپے کی کک بیکس۔ ان سے سوال پوچھیں کہ اس پہ اسٹے آرڈر کے پیچھے یہ بات ہے اصل جواب آپ کو صداقت صاحب، اصل بیانیہ آپ کا اپوزیشن کے خلاف یہ ہونا چاہیے، کارکردگی کا ہونا چاہیے۔ اور بی آر ٹی اورنج لائن پہ بات کر رہی تھی، ملک صاحب بھی موجود تھے، لیکن بھائی آپ کا بی آر ٹی پہ سوال کرنا آپ کا حق ہے، میں بالکل اس پہ آپ کو کوئی خدا نہ خواستہ غدار اور نہیں کہوں گا، نہ میں نے آپ کو غدار کہا ہے، میں نے تو کہا اس سٹیج کے اوپر کی بات کی ہے۔ آپ بی آر ٹی کے بارے میں ہم نے سٹے اس لیے لیا ہوا تھا کہ وہ کمپلیٹ ہو جائے، آج وہ اوپن ڈاکیومنٹ ہے، کورٹ سے اسٹے لینا ہر پارٹی کا حق ہے۔ ہمیں فیصلوں کے بعد ہم وہ نہیں ہے میرے بھائی جو کہیں مجھے کیوں نکالا، ہم فیصلوں کا احترام کریں گے، جو فیصلہ ہمارے حق میں آئے گا اس کو بھی، اور کبھی اب عمران خان صاحب نے اس کا افتتاح کر لیا نا بی آر ٹی کا، آپ کے اندازے میں وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، آپ آج اعلان کریں گے کل آپ سپریم کورٹ۔ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، مجھے کوئی اس بات پہ دو رائے نہیں ہے، سپریم کورٹ اگر اسٹے خارج کر دے تو میرا نہیں خیال کہ مجھے کوئی اعتراض ہے، میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں۔ ایز اے پی ٹی آئی کے ریسپانسبل آپ آج اس پروگرام میں اعلان کریں، یہ میری ریکویسٹ ہے، میں آپ سے کوئی وہ ڈکٹیٹ نہیں کر رہا، آپ آج اعلان کریں کہ عمران خان صاحب اب اس کا افتتاح کر چکے ہیں جیسا بھی افتتاح ہوا ہے، اور اب آپ لوگ کل جو وہ اپلیکیشن سپریم کورٹ سے اسٹے کی واپس لینے جا رہے ہیں۔ شرجیل صاحب I have no reason to disagree with you، کر لیں گی، مجھے میرا ہی خیال کہ اصولی طور پہ پی ٹی آئی کا کوئی بھی آدمی حساب سے پاک نہیں ہونا چاہیے، اس کو احتساب ہونا چاہیے، حساب سے فورن فنڈنگ والا بھی، فورن فنڈنگ والا نہیں، میں بالکل پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا برابر حساب کریں،
ٹھیک ہے اگر ٹھیک ہے اگر سب کی ٹھیک ہے تو سب کی ہے۔ سب کو معافی ملے، سب کی غلط یہ نہیں کہ خالی ٹھیک ہے، پی ٹی آئی ٹائم میرے پاس ہمیں ختم ہو آپ کی گیا۔ فنڈنگ کا پتہ ہے سب کا۔ ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا، مجھے بی آر ٹی اورنج لائن ٹرین ملک لوگوں کی احمد خان اپنی صاحب آپ کی مانگے تانگے کیے ملک احمد خان صاحب سے اورنج لائن عدالتوں ٹرین سے پر بھی فیصلے بات اس طرح کرنی نہیں تھی، ہوتا۔ لیکن پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ ملک صاحب آپ کو اورنج لائن ٹرین پہ دوبارہ زحمت دوں گی میں۔ شجیر میمن صاحب، ملک احمد خان صاحب، شاہ اویس نورانی صاحب، صداقت علی عباسی صاحب، بہت شکریہ۔ I'll see you tomorrow۔ اللہ حافظ۔